अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इशर कादरी। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हवाले से इस वक्त पूरे पाकिस्तान में चर्चे है। बिजनेस कम्युनिटी हो, तमाम चैम्बर्स हों और बिलखुसूस पंजाब के हवाले से लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब देखा जाता है। जितने भी मसाइल होते हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स कलीदी किरदार अदा करता है, चाहे हुकूमतें हों, चाहे इदारे हों। इदारा जाती मसाइल के हवाले से भी लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स नुमाया तौर पर नजर आता है। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की नई क़यादत आई और नई क़यादत के आने के साथ कुछ चीज़ें बड़ी डिफरेंट देखी। इस बार लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में पूरे पाकिस्तान के चैम्बर्स के जो लीडर्स थे, सुदूर थे, जो अहदेदार थे, वो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आए और उन्होंने मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि मुश्तरका तौर पर साथ चलेंगे, बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल को मिलकर हल करेंगे। वजूहात क्या थी? फेडरेशन भी मौजूद है, दीगर चैम्बर्स भी मौजूद हैं। आज भी लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मंडी बहाउद्दीन और दीगर जो चैम्बर्स थे उन्होंने विजिट किया। कौंसल जनरल्स की विजिट का सिलसिला जारी है, हुकूमती शख्सियात का सिलसिले का दौरों के सिलसिले का जो सिलसिला है वो जारी है। इसके अलावा इदारा जाती जो लोग हैं वो भी आ रहे हैं। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर फहीम रहमान सहगल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या मामला हुआ? कुछ चीजें मुख्तलिफ देख रहे हैं कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में दीगर चैम्बर्स भी आ रहे हैं और वो आपको कह रहे हैं कि हमारे साथ चलें, हमें लीड करें, हमारे मसाइल को मिलकर मुश्तरका तौर पर हल करते हैं। क्या मामलात करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं, मेरा मानना ये है कि इस वक्त जो बिजनेस कम्युनिटी को जो मसाइल हैं, उन मसाइल के हल के लिए सबसे पहले हम सारी बिजनेस कम्युनिटी को एक पेज पे लेके आए, इंटैक्ट रखें। वैसे भी हमारे जो ग्रुप लीडर हैं मियां निसार साहब, उनका विजन यही है कि वो क्योंकि हम डिवाइड एंड रूल की सियासत नहीं करते, हम कोशिश करते हैं कि लोगों को इकट्ठा रखें। मैंने अपनी पहली स्पीच जो एजीएम पे थी उसमें भी यही कहा कि मेरा पहला सबसे जो पहला मेरा प्राइम जो ऑब्जेक्शन है ना, मेरा जो मोटो है वो ये है कि सबसे पहले तो मैं पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को इंटैक्ट रखूं। कोई अपोजिशन नहीं है मेरी किताबों में। हमने इलेक्शन लड़ लिया, इलेक्शन आर ओवर। तो अब हमारा जो टारगेट है ना, वो बिजनेस कम्युनिटी के इश्यूज को रिजॉल्व करना है। तो जाहिर है इस इश्यूज को जब आप कोई न्यूट्रल बात करते हैं, कोई अच्छी बात करते हैं, तो जो भी लोग हैं, जो आपकी कम्युनिटी के लोग होते हैं, उसको अप्रिशिएट करते हैं। क्योंकि मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये जो बिजनेस कम्युनिटी की सियासत है ना, वो बिजनेसमैन की जो सियासत है वो दूसरों से मुख्तलिफ इसलिए होती है कि बिजनेसमैन की असेसमेंट अच्छी है और चीजों को मेजर बड़े अच्छे तरीके से करता है, असेस बड़े अच्छे तरीके से करता है, क्योंकि हमारा काम यही है। तो इस हवाले से उन्होंने मेरी इस बात को असेस किया। तो मैं ये समझता हूँ कि अब तक एज ऑफ टुडे, आज भी पाक पतन चैम्बर आया हुआ था, हमारे यहाँ फेडरेशन भी आई, तो हमने कलेक्टिवली जो है लोगों के पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के इश्यूज को हाईलाइट करना है। इसको रिजॉल्व करने के लिए जो जिस तरह मैंने कहा था कि एक हार में पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को प्रो के रखूंगा, इंशाल्लाह मेरा प्राइम ऑब्जेक्टिव यही है। सबको साथ लेके चलेंगे, पॉलिसी ये रहेगी। चैम्बर्स के साथ इंटरेक्ट करेंगे आप? चैम्बर्स के करूंगा मैं, जितने भी पाकिस्तान के चैम्बर्स हैं उनको करूंगा मैं। अपना जाहिर है मैं इस वक्त रिप्रेजेंट करता हूँ, केपीटी के बोर्ड में भी हूँ, 2 दफा एक्टिंग चेयरमैन रह चुका हूँ। तो उसका भी जो उस हवाले से मैं अपनी बिजनेस कम्युनिटी की जो खिदमत है इस वक्त दोनों फोरम पे मैं इंशाल्लाह जरूर करूंगा। लाहौर चैम्बर के हवाले से जाहिर है, जिसने आपने फरमाया कि लाहौर चैम्बर इस वक्त पाकिस्तान का प्रीमियर चैम्बर है, 48,000। सर आप अभी खबरों में है, अभी आप नजरों में है। मेरा जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में चल रही है, इदारा जाती हवाले से अगर देख लिया जाए, वज़रा के हवाले से, हुकूमती हवाले से, ये सवाल जो है ये मैं अलहदा भेजूंगा अभी। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बतौर सदर आपकी पॉलिसी क्या होगी? एक मामला ये था, पिछले कुछ मामलात इदारे भी कुछ एतराजात करते रहे, हुकूमत को भी कुछ एतराजात थे, आपकी पॉलिसी क्या रहेगी? देखिए जी, मेरा हर बंदे का अपना एक विजन होता है। मेरा जो जाती विजन है, सबसे पहले तो मैं ये देखता हूँ कि कभी भी पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए। मेरा मानना ये है कि पास्ट इज पास्ट, शुड बी बरीड विद द पास्ट। आगे देखें, अपने आप को यानी वे फॉरवर्ड तलाश करें, मसले के हल की तरफ जाएं। तो मेरा विजन ये है कि हम चूंकि हम स्टेक होल्डर हैं बिजनेस कम्युनिटी, और हमने अपने मसाइल लेके जाना है गवर्नमेंट की तरफ। वो और उनकी जो प्रेजेंटेशन है मसाइल अपनी बिजनेस कम्युनिटी के जो इश्यूज को, हमारी प्रेजेंटेशन इस तरीके से होनी चाहिए, कन्विंसिंग होनी चाहिए, डायलॉग के जरिए होनी चाहिए। जहां हमें जरूरत पड़ेगी हम उनको रिक्वेस्ट भी करेंगे, जहां हमें जरूरत पड़ेगी हम प्रोटेस्ट भी करेंगे।
اور جہاں ضرورت پڑے گی ہم کسی حد تک بھی جانے کی ضرور جائیں گے، کیونکہ ہم پریزنٹ کر رہے ہیں بزنس کمیونٹی کو، تو ان کا مقدمہ لڑنے کے لیے جس فورم پہ بھی جانا پڑا ہم ضرور جائیں گے. لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک تو ہم جو ایشوز ہیں ان کو اچھے طریقے سے پریزنٹ کریں اور ساتھ میں کوئی پروپوزل رکھیں. آپ کسی چیز کو آپ کہتے ہیں کہ ٹیکس یعنی ٹیکس نہ بڑھائیں، تو اس کے لیے پھر کون سے ایسے ایونیو ہیں جہاں سے گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن کہاں سے کرے، ان چیزوں کو بیلنس کرنے کے لیے ہمارے پاس پروپوزل بھی ہونے چاہیے. تو میں کوشش کروں گا جو ایشوز ہم وہاں پہ ہائی لائٹ کریں ان کی کوئی کنکریٹ سولڈ قسم کی جو پرپوزل ہیں وہ بھی ہمارے پاس ہونی چاہیے. آج کل اداروں کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ جب سے یہ لاہور چیمبر آف کامرس کے اقتدار آپ جب سے عہدے پر آئے ہیں، اداروں کے ساتھ محبتیں بڑی بڑھ رہی ہیں، وزراء بھی آ رہے ہیں اور ابھی بڑی لائن میں ہے. ہم نے کچھ چیزوں کو دیکھا، کچھ ہمارے سورسز نے بتایا کہ تمام جو وزراء بھی آئیں گے اداروں کے ساتھ بھی بات چیت بھی کر رہے ہیں اور بڑے اپریشیشن محبت بڑھ رہی ہے، محبت بڑھا رہے ہیں. کیا معاملہ چل رہا ہے؟ دیکھیے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم جو ہے نا ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ پولیٹیکل لائزون جو ہے نا بڑا ضروری ہے. پولیٹیکل ہارمنی ہمارے ملک میں جس وقت میں کمی دیکھ رہا ہوں وہ بہت کم ہو گئی ہے. تو ہم تو مثال بننا چاہتے ہیں، ہم آپس میں ہارمنی کی جو ہے نا ایک فضا پیدا کرنا چاہتے ہیں. یہ پولیٹیکل جو جماعتیں آپس میں ان میں تھوڑا سا جو کنفلکٹ ہے اس کی وجہ سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو معاشی اسٹیبلٹی نہیں آ رہی. تو گورنمنٹ جتنی بھی ہماری پولیٹیکل جو جماعتیں ہیں، سب سے پہلا میسج تو میں ان کو دوں گا کہ جو ہمارے ملکی اور غیر ملکی جو ایشوز جس وقت آپ کو پتہ ہے ہم بارڈر پہ بھی جو ہے نا ہماری فورسز بھی مختلف محاذوں پہ لڑ رہی ہیں. ہمارے جتنے بھی ہمسایہ ممالک ہیں ان سے تعلقات کس طرح کے آپ کو پتہ ہے. اس وقت اندرونی حالات بھی خلفشار کا شکار ہے. تو اس وقت ہمیں پولیٹیکل ہارمنی کی اشد ضرورت ہے. تو آپس میں جو بھی کنفلکٹ ہے اس کو پس پشت رکھیں. اس وقت پاکستان کی ترقی کی طرف توجہ کو مرکوز رکھیں. انشاءاللہ ہم ذاتی طور پہ اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ ہمارا خود بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہمارا کیا جھگڑا، ہمارے مسائل تو گورنمنٹ نے حل کرنے ہیں. اسٹیٹ از لائک مدر. تو ہم نے انشاءاللہ انہی سے مسائل حل کروانے ہیں. اور کیسے کروانے ہیں یہ اب آپ کی کیپیسٹی ہے، یہ آپ کی ایبلٹی ہے کہ آپ کس طرح ان کو کنونس کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم بڑے اچھے طریقے سے گورنمنٹ کو کنونس کریں گے کہ ہم بزنس کمیونٹی جو ہیں ہم بھی اتنا ہی ورڈ ہیں پاکستان کی اکانومی کو اسٹریم لائن کرنے کی، پاکستان کی اکانومی کو ڈسپلن کرنے کی جتنی گورنمنٹ چاہتی ہے. صرف اتنی فرق صرف اتنا یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا آن بورڈ لیں. ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح پاکستان کی اکانومی کو ڈسپلن کیا جا سکتا ہے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا پوٹینشیل ہے ہمارے پاکستان کی بزنس کمیونٹی میں. تو انشاءاللہ ہم اپنی اکانومی کو اسٹریم لائن کرنے کی اور اپنی اکانومی کو مضبوط کرنے کے لیے پاکستان گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے. ایک آخری سوال آپ سے لینا چاہتا ہوں، چونکہ آپ سسٹم کا حصہ رہے ہیں، آپ سسٹم کے ہیں، آپ گراس روٹ لیول سے آئے. بزنس کمیونٹی کی جتنی ایسوسی ایشنز تھی، صنعت کار تھے، سب کے ساتھ آپ نے گراس روٹ لیول سے سٹارٹ ہوئے. کچھ چیزیں مختلف یہ دیکھی گئی کہ جب آپ نے اقتدار سنبھالا پورے پاکستان سے فرسٹ ٹائم ہوا میرے خیال سے، فیڈریشن بھی آیا، تمام چیمبرز بھی آ رہے ہیں، لوگ بھی آ رہے ہیں. اور ایک یہ انفرادیت یہ بھی ہے کہ آپ نے حکومت کے ساتھ سرو کیا ہوا ہے، آپ کے پی ٹی کے بھی چیئرمین ہیں. تو بہرحال بات چیت جو ہوتی ہے بنیادی طور پر حکومت یہ گلہ کرتی ہے، ادارے یہ گلہ کرتے ہیں کہ وہ بات ہم تک پہنچائی نہیں جاتی. تو آپ کو تو یہ سلیقہ بھی آتا ہے، طریقہ بھی آتا ہے. تو اس سال میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مسائل کو کس طرح حل کریں گے؟ جی انشاءاللہ میں نے جس طرح پہلے بھی بتایا، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں، دیکھیں اگر آپ پاکستان کی ہسٹری کو دیکھیں نا تو میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان میں انڈیویجولز نے بہت ترقی، صحیح، لیکن ہم نے جو ہے نا کلیکٹیو ایز اے نیشن ترقی نہیں کی. پاکستان کو ایز اے نیشن کیسے ترقی کرانی ہے، دیکھیں میں نے بڑی ترقی کی. جس طرح آپ نے کہا میں گراس روٹ لیول پہ بزنس میں بھی شروع کیا، اللہ تعالیٰ نے میں سیاست شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑے بلند مقام پہ پہنچا دیا الحمدللہ. اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پوٹینشیل کی وجہ سے ہوا ہے، یہ پاکستان کی وجہ سے ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا حق بنتا ہے کہ میں جو اپنا تجربہ ہے گراس روٹ لیول سے اوپر کیسے آنا ہے، تو میں ملک بھی اس میں جتنا آبادی کا جو پوٹینشیل ہے نا وہی صرف ہمارے لیے بہت ہے. کہ اتنی بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے، اس کنزیومر مارکیٹ کی وجہ سے آپ کو بڑی وہ جو ہے نا ایک وہ ملتا ہے، راستے ملتے ہیں، راستے کھلتے ہیں. تو انشاءاللہ
कोशिश करेंगे पाकिस्तान को एज अ नेशन मजबूत करने। बहुत शुक्रिया फहीमुर रहमान सहगल साहब हमारे साथ मौजूद थे। फहीमुर रहमान सहगल साहब एक सिस्टम के बंदे हैं। मैंने पहले भी मेरे बहुत से वीलॉग्स आप सुनते होंगे, पूरे पाकिस्तान में जाते, पूरे पाकिस्तान के चेंबर्स भी सुनते होंगे। सिस्टम को तब्दील किया जा रहा है, पॉजिटिवली चीजों को, बिजनेस कम्युनिटी जो है उसके मसाइल को हल इसी तरीके से किया जा सकता है कि बात पहुंचाई जाए, इदारों के सामने, हुकूमत के सामने बात को रखा जाए। मसाइल तो बहुत है, इस वक्त पूरी दुनिया में मसाइल के अंबार है, जंगें चल रही हैं, मुआशी तौर पर बहुत चीजें जो है वो खराब चल रही है। लेकिन लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स की तरफ इस बार जो तमाम बिजनेस कम्युनिटी है, तमाम चेंबर्स हैं, वो देख रहे हैं, वो चाहते हैं कि तकलीद की जाए, लीड किया जाए ताकि मसाइल को हल किया जाए। और लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदर का मिशन भी यही है, आपने सुन लिया होगा कि वो कह रहे हैं कि हम मसाइल को मिल बैठ कर बिजनेस कम्युनिटी से पूछ कर उनको हुकूमत के आगे रखेंगे और उनको हल करवाने की कोशिश की जाएगी। आज के लिए हमें इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।